खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूहुल कुद्स के नाम से किताब मुक़द्दस को खोला जा रहा है, जो हमारे लिए नूर, हदायत और ज़िंदगी है। इसके पढ़ने, इसके सुनने और इस पर अमल करने वाले मुबारक हैं। मैं दुआ कर रहा हूँ कि खुदाए बुज़ुर्गो बरतर अपने कलाम पाक की कुदरत से, अपने पाक की बेपनाह ताकत से और हमारी आपस की आज की बरादराना उल्फत व मोहब्बत से हमारे ज़ाहिर व बातन को मजबूती और सेहत अता फरमाए। मेरी दरख्वास्त है कि बाइबल मुक़द्दस के एहतराम में तमाम बेटियां और बहनें खड़ी हो जाएं, बीवियां खड़ी हो जाएं। अब इन बहनों, बेटियों और बीवियों के एहतराम में मर्द हजरात भी खड़े हों इनके एहतराम में, और आप सब मिल के तिलावत कलाम पाक सुनिए खामोशी और एहतराम से। नेकोकार बीवी किसको मिलती है? क्योंकि उसकी कदर मुरजान से भी बहुत ज्यादा है। उसके शौहर के दिल को उस पर एतमाद है और उसे मुनाफे की कमी ना होगी। वो अपनी उम्र के तमाम अय्याम में उससे नेकी ही करेगी, बदी ना करेगी। वो ऊन और कितान ढूंढती है और खुशी के साथ अपने हाथों से काम करती है। वो सौदागरों के जहाज़ों की मानिंद है। औरत की अजमत को देखिए, वो सौदागरों के जहाज़ों की मानिंद है। नेकोकार बीवी वो अपनी ख़ोरिश दूर से ले आती है। वो रात ही को उठ बैठती है और अपने घराने को खिलाती है। वो अपनी लौंडियों को काम देती है। वो किसी खेत की बाबत सोचती है और उसे खरीद लेती है। वो अपने हाथों के नफे से ताकिस्तान लगाती है। वो मजबूती से अपनी कमर बांधती है और अपने बाजुओं को मजबूत करती है। वो अपनी सौदागरी को सूदमंद पाती है और रात को उसका चिराग नहीं बुझता। वो तकले पर अपने हाथ चलाती है और उसके हाथ अटेरन पकड़ते हैं। वो मुफलिसों की तरफ अपना हाथ बढ़ाती है। हाँ, वो अपने हाथ मोहताजों की तरफ बढ़ाती है। वो अपने घराने के लिए बर्फ से नहीं डरती, क्योंकि उसके खानदान में हर एक सुर्खपोश है। वो अपने लिए निगारीन बालापोश बनाती है। उसकी पोशाक महीन, कितानी और अरगवानी है। फैंसी ड्रेस, अटायर। उसकी पोशाक महीन, कतानी, अरगवानी है। उसका शौहर फाटक में मशहूर है। स्टैंडर्ड अपना ऐसा है, मशहूर उसका शौहर है। गौर करना है, उसका शौहर फाटक में मशहूर है। जब वो मुल्क के बुजुर्गों के साथ बैठता है, वो महीन कितानी कपड़े बनाकर बेचती है और पटके सौदागरों के हवाले करती है। सुनिए, इज्जत और हुर्मत उसकी पोशाक है, इनर मेकअप। इज्जत और हुर्मत उसकी पोशाक है और वो आइंदा याम पर हंसती है। उसके मुंह से हिकमत की बातें निकलती है। वो गुगाई नहीं है, वो चुगलखोर नहीं है,
وہ شور کرنے والی نہیں ہے. یہاں لکھا ہے جو صحیح بیوی ہے اس کے منہ سے کیا نکلتا ہے؟ شفقت کی بات ہے، حکمت کی بات ہے. اور اس کی زبان پر شفقت کی تعلیم ہے. وہ اپنے گھرانے پر بخوبی نگاہ رکھتی ہے اور کاہلی کی روٹی نہیں کھاتی. اس کے بیٹے اٹھتے ہیں اور اسے مبارک کہتے ہیں، گڈ مارننگ. اس کا شوہر بھی اس کی تعریف کرتا ہے، ویری ڈیفیکلٹ بزنس. اس کا شوہر بھی اس کی تعریف کرتا ہے کہ بتیری بیٹیوں نے فضیلت دکھائی ہے لیکن تو سب پر سبقت لے گئی. یہ شوہر کے الفاظ ہوتے ہیں. اس کا شوہر بھی اس کی تعریف کرتا ہے کہ بتیری بیٹیوں نے فضیلت دکھائی ہے لیکن تو سب پر سبقت لے گئی. حسن اور جمال بے ثبات، آرٹیفیشل میک اپ کی بات ہے جس کو دنیا دیکھ سکتی ہے. حسن و دھوکا، جمال بے ثبات، لیکن وہ عورت جو خداوند سے ڈرتی ہے، بات اس بیوی کی ہو رہی ہے. لیکن وہ عورت جو خداوند سے ڈرتی ہے ستودہ shall be praised، وہ ستودہ ہوگی. اس کی محنت کا اجر اسے دو اور اس کے کاموں سے مجلس میں اس کی ستائش ہو، اور اس کے کاموں سے مجلس میں اس کی ستائش ہو. Thank you very much. You may be seated. میں دل کی گہرائیوں سے پاک ہلندہ چرچ، انڈو پاک ہلندہ چرچ اور پاسٹر صاحب بوائز کامران، چیئرمین صاحب سنجے صاحب اور ان کی ساری کیبنٹ ایگزیکٹو کمیٹی، میں دل سے شکر گزار ہوں اپنی اہلیہ کے ساتھ مل کر کہ آپ نے اتنا خوبصورت اہتمام کیا ہے سیمینار کا. تو میں جب بھی سیمینار میں جاتا ہوں جہاں بائبل اسٹڈی ہو، آئی فیل مور ہیپی. میں ایونجلسٹ ہوں، میں ساری عمر بشارتی کام کیا ہے، کنونشنز، کیمپینز، کروسیڈز، لیکن میں اب سمجھ رہا ہوں کہ دنیا بھر میں چرچ کی ضرورت یہ ہے کہ لوگ بائبل کو گہرے طور پر جانیں اور سمجھیں. آپ کی ساری خدمت، حسن سلوک، ان تمام باتوں کے لیے ہم دونوں آپ کے دل سے شکر گزار. اور جب بھی ہم یہاں آتے ہیں، ہمارے بچے تو ادھر ہے ہی، منور، روزمیری، رسمین، لیکن ہم سب دونوں طرف کے جو مسیحی ہے دونوں چرچز کیا، ایسا لگتا ہے کہ ہم اپنے بچوں میں وقت گزار رہے ہیں. سو گاڈ بلیس یو. خدا آپ کو برکت دے اور آپ خدا کے کلام میں زیادہ زیادہ بڑھتے چلے جائیں. آئیے اپنے مضمون کی طرف. بہت ہی فنڈامنٹل، بہت ہی ضروری مضمون آپ نے سیمینار کے لیے رکھا ہے، مسیحی خاندانی زندگی، کرسچن فیملی لائف. خدا کا یہ ڈیوائن یونیورسل انسٹیٹیوشن ہے اور اس کے بارے میں ہمیں جاننا چاہیے بڑے حساس طریقے سے. کافی ہم نے 2 دن اس پر غور کیا ہے. کل ہم غور کر رہے تھے کہ مسیحی خاندان میں دنیا کی بات نہیں کر رہا، میں مسیح کا خادم ہوں، میں چرچ کا خادم ہوں اور میں مسیحی خاندان کی بات کر رہا ہوں اس سیمینار میں. تو کرسچن فیملی کے اندر، کرسچن فیملی وہ ہے جس میں ہسبینڈ اینڈ وائف آر بورن اگین، نیو کریچرز،
कमिटेड क्रिश्चियंस, वो जब जिंदगी गुजारते हैं खुदा के इख्तियार के नीचे, तो वो क्रिश्चियन फैमिली है। इस फैमिली में खुदा रहता है, मसीह रहता है, पाक रूह रहता है, और इस फैमिली में खुदा का कलाम अथॉरिटी है। इस फैमिली के अंदर शौहर की जिम्मेदारी पर कल हम गौर कर रहे थे। आज बड़ा सीरियस मामला है, और बाइबल में औरत को नाजुक ज़र्फ कहा गया है। इनकी बाबत बात करते हुए बड़ा एहतराम सामने होता है, कुछ खौफ भी होता है, कोई ऐसी बात ना हो जो उनकी हुर्मत, उनकी इज्जत, उनकी शान के मुनाफी हो। दोनों तलावतों में आपने बीवी के बारे में सुना, वो बीवी जो born again, new creature in Christ, born again in the kingdom of God, और committed है क्राइस्ट के लिए, उसकी बात हो रही है। और बताना मैं ये चाहता हूं, ऐसी औरत की रूहानी मसीही या यहूदी खानदान के अंदर क्या जिम्मेदारी है, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज है। तो जैसे कल मर्द हजरात ने बड़े गौर से, खामोशी से, ध्यान से सुना और लिखा, बहनों से भी दरखास्त है कि आप भी गौर से सुनिए। सबसे पहली बात, पहली खूबी, पहली जिम्मेदारी मसीह खानदान में बीवी की यह है कि जो खुदा ने उसको शौहर दिया है, अहद के साथ, जिसके साथ कमिटमेंट हुई है, उसकी इज्जत करना, आनर देना। और इज्जत किस तरह दी जाती है? जो शौहर फैसला करता है मिलकर बीवी के साथ, फिर उसको उसकी एप्लीकेशन सही हो, उसको माना जाए। अगर मैं आका हूं तो फिर मेरी इज्जत कहां है? ये तो खुदावंद ने लिखा है। बाप हूं तो मेरी इज्जत कहां है? आका हूं तो फिर मेरा खौफ, ये भी इज्जत में ही आता है। कहां है? तो शौहर की इज्जत करना, ये पहली जिम्मेदारी है। बहुत दफा रेगुलर लाइफ में हम भूल जाते हैं कि हमने अपने शौहर की इज्जत करनी है। सारा को याद रखे, खुदा की बंदी, जब वो अपने शौहर को बुलाती थी, किसी बहन को याद है कि वो क्या क्या कहती थी? क्या कहती थी? आप जब अपने शौहर को बुलाते हैं, आप किस इज्जत से बुलाते हैं? हाँ? कितनी इज्जत देते हैं? हाँ, नाम से बुलाना चाहिए, इसमें कोई फर्क नहीं है, लेकिन क्या बुलाते वक्त आपको पता है कि आपका खुदावंद और आपके अल्फाज और आपके बोलने के एक्सप्रेशन जो है, नाम ही आप लेते हो, आप एहतराम से लेते हो। मुझे याद है बहन का, वो मीटिंग में बहुत दुआ करती थी, यहाँ तक कि रो पड़ती थी, और गर्मी होती तो फिर भीगा हुआ रुमाल पंखे की हवा में सुखाती भी थी इतनी। लेकिन जब घर जाती, दोपहर का टाइम होता मीटिंग के बाद, किस तरह शौहर को बुलाती थी, जो कि बात शौहर का रंग कुछ काफी पक्का था, और वो घर में जाते कहते थी, ब्लैकी तो दूर तो रोटियां बनी, ब्लैकी तो दूर तो रोटियां तो बनी। ये शौहर को बीवी कह रही है और बुला रही है। ब्लैकी क्यों कहती थी? उसका रंग काफी पक्का था। और जैसे बच्चों से बातें होती है, इस तरह का छोटे बच्चे को जाई दौड़ के रोटियां बड़ी तो दूर है। ये उस औरत की मैं बात बताता हूं जो चर्च के अंदर बड़ा साबित करती थी कि मैं बड़ी दुआ हूं, मैं बड़ी रूहानी हूं।
تو پہلا کام یہ ہے کہ جو خدا نے آپ کے سر کے اوپر سایہ دیا ہے، لیڈر دیا ہے، کپتان دیا ہے، بادشاہ دیا ہے، کاہن دیا ہے، نبی دیا ہے، لیڈر دیا ہے، آپ کس طرح اس کے ساتھ بولتے ہیں اور اپنی زبان سے ایکسپریشن کتنی عزت کا دیتے ہیں۔ آستر کی کتاب اس کے پہلے باب کی 20ویں آیت کو آپ نوٹ کر سکتے ہیں۔ وہاں آرڈر پاس ہوا تھا سارے ملک کے اندر، فارس میں اور جو بھی بڑی وہ حکومت تھی، کہ ایسا قانون لکھ کر بھیج دیا جائے 120 ملکوں میں کہ عورت عزت کرے شوہر کی، چاہے چھوٹا ہو اور چاہے بعض مرد حضرات کو دیکھا جاتا ہے وہ شوہر تو ہے لیکن وہ بیوی کو ساتھ لے کے نہیں چل رہے، بلکہ بیوی ان کو انگلی لگا کے چلتی ہے، ساتھ ساتھ لیے پھرتی ہے، اور کئی دفعہ دیکھا جاتا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ یہ عورت کیا کر رہی ہے، یہ شوہر کے ساتھ اس طرح سلوک کر رہی ہے جیسے بلی نے چوہے کو پہلے مار ڈالا ہو پھر اسی چوہے کے ساتھ کھیل رہی ہے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ This is not honor۔ ابھی آپ نے تلاوت میں پڑھا تھا، سلیمان کہتا ہے آپ کتنی بھی زبردست ہو، آپ کا شوہر نظر آئے کہ وہ آپ کا سر ہے، پھاٹک پر بھی، ہر جگہ۔ یہ آنر ہے، یہ عزت ہے۔ دوسری ذمہ داری، کاہلی اور سستی کی ماری ہوئی نہ ہو کہ مرد کی دوڑیں لگاتی رہے، بچوں کو کمانڈ کرتی رہے، آپ یہ کہیں میں نے نہ بلایا، میں نیند بڑی آئی ہے۔ کاہلی اور سستی کی ماری ہوئی نہ ہو۔ آپ نے تلاوت میں سنا کہ سلیمان کہتا ہے نیکوکار بیوی ایسی نہیں ہوتی، وہ شوہر کو عزت دیتی ہے اور اس کی طبیعت میں بالکل سستی نہیں ہوتی کیونکہ اس کے اندر خدا کا ڈر ہے۔ تیسری خوبی یہ ہے بیوی اپنے شوہر سے جدا نہ ہو، یہ بڑی ضروری بات ہے، یہ شوہر کے لیے بھی ہے۔ اگر آپ پہلا کرنتھیوں 7 باب 10ویں آیت پڑھیں تو وہاں لکھا ہے مرد اور عورت آپس میں جدا نہ ہو، صرف دعا روزے کے لیے جب وہ خدا کے حضور پڑے ہوئے ہیں تو وہ ایک دوسرے سے جدا ہو، اس کے بعد وہ زیادہ سے زیادہ ایک دوسرے کے قریب رہے، جسے خدا نے جوڑا ہے۔ کس نے جوڑا ہے؟ تو بس آپ اگلا آپ بناؤ، خدا نے جوڑا ہے۔ میرا دل کانپتا ہے باتیں کرتے ہوئے، میں نے 52 ایئرز مسیحی لوگوں میں، چرچز میں زندگی گزاری ہے۔ میں لوگوں کی، ایمانداروں کی زندگی کے ہر ڈائمنشن سے، ہر ایسپیکٹ سے واقف ہوں۔ بہت دفعہ شوہر اور بیوی جب ایک دوسرے سے جدا ہے تو شیطان ان کو ہاتھوں پر اٹھا لیتا ہے۔ اس لیے بیوی کو شوہر سے جدا نہیں ہونا چاہیے، شوہر کو بیوی سے جدا نہیں ہونا چاہیے، لیکن اس ٹائم پر الگ ہونا چاہیے جب وہ خدا کے حضور پڑے ہوئے ہیں، دعا میں، روزے میں، اور خدا کے ساتھ وہ فیصلہ کن بات کر رہے ہیں۔ مجھے یاد ہے ایک عورت کا، انہوں نے فیصلہ کیا شوہر نے کہ ہم US سے جائیں گے، سارا انتظام ہو گیا ہے، تو وہ کہنے لگی نہیں آپ چلے جائیں، میں گورنمنٹ دے بینیفٹ لے کے ہوں۔ اس نے کہا نہیں اچھا لگتا ہے کہ ہم کٹھی جائیں، پھر یہ ہو سکتا کافی دیر آپ
نہیں اور سروس اینڈ تے آن رہی ہے تو میں گورنمنٹ کو بینیفٹس لے کے جانے کیا چلو پھر جب نہیں مانی ایماندار بیوی نہیں مانی تو وہ چلا گیا. اس نے مہینے بعد 2 مہینے بعد کہا کوشش کرو آ جاؤ 6 مہینے کا نہیں مانی. بینیفٹ گورنمنٹ کو لے کے جانے انہیں چینوں نے اتنے بیوی کر لی دوسری. جب 5 سال کے بعد بینیفٹ ملے وہاں گئی تو دیکھا کہ وہاں تو کوئی اور عورت بیٹھی ہوئی ہے. پھر زمین بھی چکرا گئی آسمان بھی چکرا گیا ہے. اے کی ہویا تو بندہ کہنے لگا وہی ہویا. تو اندازہ کرے خدا نے عورت اور مرد کو بنایا ہی اس طرح ہے کہ وہ ایک ہو, وہ ایک جسم ہو. خدا نے ایسی جبلتیں ایسی چیزیں ان میں پیدا کی ہیں کہ اب وہ الگ نہ ہونا چاہیے ان کو اور اکٹھے رہے. میں نے ایک مثال یہ پیش کر کے آپ کو بتایا ہے. اور اگر مرد بھی اسی طرح جدا ہو سال ہا سال جا کے دوسرے ملکوں میں بیٹھے رہے بیوی اکیلی ہو this is not biblical. اس طرح خاندان تباہ اور برباد ہو جاتے ہیں. یاد رکھیے. پھر چوتھے نمبر پر ہے بیوی اپنے شوہر کی ایسی تابع ہو جیسے خداوند کی. دیکھیے معیار سٹینڈرڈ. خدا نے جو مقام آپ کو دیا ہے شرف آپ کو دیا ہے اس کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے سامنے رکھتے ہوئے جیسے خداوند کی تابع فرمانی ہے طبیعت میں بالکل خدا نے اپنے بعد اپنا نائب آپ کے ساتھ کر دیا ہے اسی طرح اس کے تابع ہونا ہے ہر ایک بات میں ہر منصوبے میں ہر فیصلے میں. پہلا افسیو 5:22. پھر بائبل کے اندر 5ویں نمبر پر یہ ہے کہ نیکوکار بیوی کرسچن فیملی کے اندر جو وائف کا شرف ہے مرتبت ہے ایماندار ہو ایمان میں پکی پرہیزگار ہو نشوں سے انہیلدی ڈائٹ اور سٹف سے وہ دور رہے اور وہ سوبر ہو سنجیدہ ہو فضول قسم کی باتیں کرنا اور سننا اس سے بھی وہ پرہیزگار ہو. چھٹی بات اس کی یہ ہے کہ وہ احترام کرنے والی اپنے شوہر کا تابع فرمان رہنے والی اور پاکیزہ چال چلن کی مالک ہو جو کہ پطرس رسول نے پہلے خط 3 باب کی پہلی 6 آیات میں کہا ہے. تو یہ 6 خوبیاں لکھ لیں دعا کریں ہر روز اپنے مقام کے لیے شرف کے لیے اور یہ ذمہ داریاں پوری کریں تو آپ کے گھر کے اندر ایک ڈیپر اسپرچول مورل اینڈ اسپرچول ریوائول آ جائے گا. پریکٹس کر کے دیکھیں. خاندانوں کا بیڑا تباہ اس وقت ہوتا ہے خاندان میں زندگی اجیرن اس وقت ہوتی ہے جب ہم خدا کے کلام کے سٹینڈرڈز کو بھول جاتے ہیں اور اپنی مرضیوں سے اپنی مرضیوں کے مطابق جینا شروع کر دیتے ہیں اپنے ذہن کے مطابق اپنی آنکھوں کے مطابق اپنے دل کی راہوں کے مطابق اور بائبل مقدس کی ہدایات سے دور چلے جاتے ہیں. بیوی ہو یا مرد ہو پھر فیملی ڈسٹرائڈ ہو جاتی ہے. اب ان 6 ذمہ داریوں کے بعد خدا کے لوگوں نے جو کرسچن فیملیز کے اوپر بکس لکھی اسٹڈیز تیار کی ان میں سے کچھ مشورہ جات ہے ٹپس ہے
अगर हमारी बहनें बेटियां इनको लिख सके, याद करें और इनकी प्रैक्टिस कर सके। नंबर 1, अपने शौहर के काम की नौइयत और फितरत को समझे अच्छी तरह, और फिर उसके बारे में अपने शौहर से गुफ्तगू भी किया करें। ये औरत के लिए मशवरा है फैमिली लाइफ को खुशगवार रखने के लिए। घर का स्पिरिचुअल टेम्परेचर नॉर्मल रखने के लिए पहला मशवरा ये है, अपने शौहर के काम को समझें, उसकी फितरत को जाने, कैसा काम है, इसमें क्या कुछ है, क्या टाइमिंग है, मेरा शौहर किस तरह वक्त गुजारता है। फिर उसके बारे में उससे गुफ्तगू करें ताकि वो अपनी रूह के अंदर रिलैक्स महसूस करे कि देयर इज समबडी who can share my problem, my burden, my precious. Number 2, अपने शौहर को दूसरे आदमियों की कामयाबी का कभी ताना ना दें। It's very dangerous. कि फलां नतिया ला गया, फलां ते किते तुर गया ते तुसी इंजी हो बस। नो। खुदा सबका मालिक है। हर एक शख्स का टैलेंट, टाइम, ट्रेजर फर्क खुदा ने रखा हुआ है। खुदा हर इंसान से टाइम के मुताबिक, अपने प्रोग्राम के मुताबिक डील करता है। आप जज बन के एक दूसरे को तंग ना करें, जजमेंट ना दें, कभी ताना ना दें कि दूसरे कहाँ चले गए, दूसरों का ये है, दूसरों के पास ये है, दूसरा ये कर रहा है, आप क्या कर रहे हो। शौहर क्या समझेगा कि शायद मैं इस औरत को पसंद नहीं आ रहा। इट्स वेरी डेंजरस। आज नंबर 3, माली बहरान हो जाए, कोई दीगर मुश्किलात आ जाए और शौहर लीडर होते हुए उसे फेस कर रहा है, तो आपका काम है अपने शौहर की हौसला अफजाई करें। मैं आपके साथ हूं, मैं आपकी मदद करूंगी, आप परेशान न हो, आप घबराए नहीं। खुदा ने हम दोनों को इकट्ठा किया है ताकि हम फाइट करें मिलकर हर एक सिचुएशन में। मुझे याद है कि खिदमत मैदान में जब कभी माली तौर से मैंने कमज़ोरी महसूस की और मैंने शेयर किया अपनी बीवी के साथ, तो उन्होंने हमेशा कहा, डोंट वरी, यहोवा यरी। किसी शख्स को नहीं अपनी प्रॉब्लम बतानी, किसी मिशनरी को नहीं ये बात बतानी, मैं जो हूं मैं खुद नौकरी करूं। 2 दफा उन्होंने खुद सर्विस की। एक उन्होंने कहा किसी मिशनरी को, फॉरेनर को, किसी पाकिस्तानी को पता न चले कि कोई कमजोरी है। हमारा खुदा कभी ऐसा होने देता है, मुमकिन है बाद में ज्यादा हो जाए। वी हैव टू बी फेथफुल इन आवर फेथ, इन आवर मिनिस्ट्री। सो हौसला दें। और अगर ये चौथी बात मैं कर रहा हूं, मशवरा दे रहा हूं, अगर शौहर किसी काम में समझ रही है आपके नाकामी हो रही है, तो क्या करना है, उसको ढारस देना है। पिलर बन जाओ, हौसले का पिलर बन जाओ, और उसको कहा नहीं, जिंदगी में ऐसा हो जाता है ऊंच नीच, सब ठीक हो जाएगा और हम मिलकर जंग लड़ेंगे और सब कुछ ठीक होगा। उसको ढारस दें। ऐसी बात ना करें जिससे और भी खराबी हो। घोड़ा चलता चलता गिर जाए तो क्या करना चाहिए, किसी को याद है? उसको पकड़ के उठाना चाहिए या छांटे मारने चाहिए? कई है तो ऐसे टाइम पे छांटे मार देने पे उठता क्यों नहीं? वो बंदे खुदा नहीं उसको लगाम पकड़े और उसको सहारा दे और उसको उठाए, वो उठ खड़ा होगा। किसी वजह से वो गिर गया है, लेकिन गिरे हुए को छांटे मार मार के कहा जाएगा उठ उठ,
وہ تو اور بھی لیٹ جائے گا کہ گئے میں ڈگا تو سٹا پہن رہا ہے. What is this?